बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। मुजफ्फरगढ़ कचहरी चौक और डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में एजुकेशन मुलाजमीन का ग्रेजुएटी अलाउंस में इजाफा न होने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा। इस हवाले से मजीद जानते हैं आमिर डोगर से। जी आमिर, बताइएगा। बिल्कुल, डिप्टी कमिश्नर ऑफिस मुजफ्फरगढ़ में इस वक्त हम मौजूद हैं। तमाम तर खवातीन असातिज़ा स्कूलों की प्राइवेटाइजेशन और जो स्कूलों के दीगर मामलात हैं और पेंशन और ग्रेजुएटी अलाउंस के खिलाफ सरापा एहतजाज है, उन्हीं से ज़रा इस हवाले से जानते हैं क्या मुतालबात हैं। ये आपके क्या कहती हैं? हमारे मुतालबात, सबसे पहला बड़ा मुतालबा तो हमारा ये है कि जो ओहदेदारान हमारे गए हुए थे एजुकेशन के लिए, टीचरों के लिए, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि पुरअमन एहतजाज कर रहे थे। मलक इमामुद्दीन मुजफ्फरगढ़ से गए, उसके अलावा भी 17-18 टीचर्स हैं, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। तो वो हम अपने हक के लिए गए हुए थे। उनके हाथ में कोई बंदूक नहीं थी, कुछ नहीं था, सिर्फ एक पुरअमन एहतजाज था। अपने मुतालबा सुनाने के लिए गए। हुकूमत को चाहिए था कि वो उनके मुतालबात सुनते और उस पर अमल दरामद करते। उन्होंने यह सुनने की बजाय उन्हें गिरफ्तार कर लिया। सबसे बड़ी बात यह कि हमारे मुल्क में जो स्कूलों को प्राइवेट किया जा रहा है, हम इसके खिलाफ भी एहतजाज कर रहे हैं। टीचर्स की पेंशन खत्म की जा रही है। 25-25 साल जॉब करने के बाद अब टीचर्स को खाली हाथ भेज देंगे। क्यों, किस वजह से, हम किस लिए आए हैं? देखें, मुअल्लम को आप किन रस्तों पे लेके आ गए हैं? मुअल्लम का काम है तालीम देना, हम तालीम देने के लिए बैठे हैं। जी बिल्कुल, खवातीन असातिज़ा जो है वो सरापा एहतजाज है और इनका यही मुतालबा है कि जितने भी ये कानून बनाए गए हैं उन्हें फौरी तौर पर वापस लिया जाए। जी आमिर डोगर, बहुत शुक्रिया आपका। सरकारी स्कूलों के निजकारी बारे तमाम अफवाहें हैं। डिप्टी कमिश्नर मियां वाली सज्जाद अहमद खान की रोही से गुफ्तगू में कहना था कि हुकूमत ने ऐसा कोई फैसला नहीं किया। इस हवाले से मजीद जानते हैं अख्तर बजाज से। जी अख्तर, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, इन दिनों पंजाब के सरकारी मुलाजमीन जो हैं वो रोज़ाना की बुनियाद पर हड़ताल कर रहे हैं। पेंशन की कटौती और लीव एनकैशमेंट का कानून जो है उसके खिलाफ। लेकिन इसके साथ साथ असातिज़ा जो हैं, इन दोनों उनके एक और नारा भी सामने आ रहा है कि सरकारी स्कूलों को प्राइवेट किया जा रहा है और सरकारी स्कूलों की निजकारी किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं होगी। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डिप्टी कमिश्नर सज्जाद अहमद खान साहब। आपसे इस सवाल से बात करते हैं। सर, जो असातिज़ा का ये जो नारा है कि सरकारी स्कूलों की निजकारी कबूल नहीं होगी, आया कोई इस हवाले से नोटिफिकेशन हुआ है जिस सरकारी स्कूलों को प्राइवेट किया जा रहा है? सर जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तो एक बिल्कुल निरी अफवाह है जिसका कोई सर पैर मौजूद नहीं है। मेरा ख्याल है इस अफवाह का मूजब एक नोटिफिकेशन बना है जिसमें हमने इस ज़िला के 20 स्कूलों को अडॉप्ट किया है। उनको अडॉप्ट किया गया चीफ सेक्रेटरी साहब की खसूसी हिदायत पे कि इन 20 स्कूलों में आप खसूसी तवज्जो दें, वहाँ पे हर लिहाज से तालीमी सरगर्मियों पर नज़र रखें, असातिज़ा के यूनिफॉर्म पे, बच्चों के डिसिप्लिन पे, बच्चों के रिज़ल्ट पे, वाशरूम की उन्हें सहूलत, साफ़ सुथरे वाशरूम अवेलेबल हों। तो ज़िले इंतज़ामिया को पाबंद किया गया है कि फ्रीक्वेंटली इन स्कूलों का विज़िट करें, वहाँ पे रंग रोगन का ख्याल रखें। तो इन स्कूलों को मिसाली स्कूल बनाया जा रहा है। इनको प्राइवेटाइज करने की कोई तजवीज़ किसी भी सतह पर ज़ेर गौर नहीं है। मैं हैरान हूँ कि ये अफवाहें कौन फैला रहा है और इनसे क्या मकसद हासिल करना चाहता है। सर, ये 20 स्कूलों को जो अडॉप्ट कर रहे हैं, डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया उसे अडॉप्ट कर रही है, उसके एक्सपेंस जो हैं वो भी डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया पे करेगी, या उसमें क्या ऐसा नया होगा जो आप स्कूल अडॉप्ट करेंगे? सर उसमें कोई एडिशनल एक्सपेंसेस तो ज़िले इंतज़ामिया तो नहीं करेगी। उन स्कूलों में जितने भी डेवलपमेंट वर्क है वो स्कूल कौंसल के फंड्स के ज़रिए ही किया जाएगा। डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया ये इंश्योर करेगी कि स्कूल कौंसल के जो फंड्स आते हैं और बाज़ औक़ात असातिज़ा के खर्च ना करने की वजह से पड़े रह जाते हैं, वो प्रॉपर उसी स्कूल पे खर्च हो जाएं और उसकी निगरानी करेगी। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने डी साहब की बात सुनी कि ये जो असातिज़ा की जानिब से नारा सामने आ रहा है कि सरकारी स्कूलों की निजकारी की जा रही है, ये बिल्कुल अफवाहें हैं। हुकूमत पंजाब ने जो एक डिसीजन लिया है कि हर ज़िला में 20 स्कूल जो हैं अडॉप्ट किए जाएंगे, डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया उनकी देखभाल करेगी, असातिज़ा के रूल्स के मुताबिक उनके उसमें पाबंद करेगी। यही सारी चीज़ें ताकि सरकारी स्कूलों का मयार जो है। बहुत शुक्रिया अख्तर मजाज। खानेवाल में असातिज़ा की गिरफ्तारी पर तलबा भी सरापा एहतजाज। तलबा ने डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब के बाहर धरना दिया। तलबा का कहना था कि असातिज़ा से मुज़ाकरात करके उनके मसाइल हल किए जाएं। तलबा का मजीद क्या कहना है, आइए आपको सुनवाते हैं।
جو عزیز ساتھی ہیں ہمارے عزیز استاذہ ہیں ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اس کے بعد جو ہمارے گورنمنٹ اسکول ہیں ان کو پرائیویٹ کیا جا رہا ہے، جو پرائیویٹ کرنے کے بعد فیس بڑھا دی جائے گی، ہم سے افورڈ نہیں ہوگی. اس وجہ سے ہم نے یہ احتجاجی ریلی نکالی ہے. تو گورنمنٹ کو چاہیے نا کہ ہماری ان کی وجہ سے ہماری تعلیم کا نقصان ہو رہا ہے. ان کو چاہیے کہ کوئی استاد جو بچے انہوں نے پکڑے ہیں ان کو رہا کریں، استادوں کو رہا کریں. اس لیے ہماری یہ آج کی. دوسری جانب سروس اسٹرکچر میں تبدیلی، اسکولوں کے نجکاری اور لیو انکیشمنٹ قوانین میں ترمیم کے خلاف کورٹ جھوٹا کے اسکول ٹیچرز بھی سڑکوں پر آ گئے. اساتذہ کا کہنا تھا کہ پنجاب کے اسکول ملازمین کا استحصال ناقابل برداشت ہے. اس حوالے سے مزید ان کا کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں. مطالبہ یہ ہے کہ ہمارے اسکول کو پرائیویٹ کیا جا رہا ہے. ہائی اسکول ہے، چاہے ہائر سیکنڈری اسکول ہے، پرائمری ہے، جتنے بھی ہیں. اور یہاں کے بچے اکثر دیہات سے آتے ہیں اور دیہات والے بچے وہ ایک مہینے کا 20 روپے بھی نہیں دے سکتے FTF. اور بچے پیدا لاتے ہیں اور بچے کو رکشے کا کرایہ نہیں ہے. کیا وہ 3000 مہینہ فیس دے سکتے ہیں؟ کیا وہ 5000 فیس دے سکتے ہیں؟ کیا ہائر سیکنڈری کے بچے 10,000 سے 15,000 تک فیس دے سکتے ہیں؟ اور ہم ٹیچر جو ہیں ان میں سے سب امیر نہیں ہیں، غریب ہیں، کوئی بیوہ ہے، لولو ہیں. میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا پنجاب کا صوبہ پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ 4 صوبے ہیں، ان چاروں میں آخر معاشی قتل پنجاب کا ہی کیوں ہو رہا ہے؟ پنجاب کے ملازمین کا کیوں ہو رہا ہے؟ یہ ہماری 26 سال 28 سال میری سروس ہے، یہ 28 سال کی ہماری محنت انہوں نے منٹوں میں بیچ دی. اور ہماری تمام گریجویٹی اور اپنا لیو انکیشمنٹ، یہ ساری جو ہماری ایک کمیٹی ہم نے ڈالی ہوئی تھی قطرہ قطرہ کر کے، اس کو بھی نیست و نابود کر دیا. کس حق سے؟ یہ کیسی حکومت ہے؟ ہم پاکستان ایک جمہوری ملک ہے، اگر پاکستان ایک جمہوری ملک ہے تو اس کے عوام کا اس طرح استحصال کیا جائے گا؟ کیسے یہ لوگ کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پر اساتذہ کی. اب رخ کریں میاں چنو کا. میاں چنو میں پینشن رولز میں تبدیلی، اسکولوں کی نجکاری پر اساتذہ جلال میں آ گئے. مرد اساتذہ کے بعد خواتین ٹیچرز بھی احتجاج میں شامل. گورنمنٹ گرلز اسکول کو بند کر کے طالبات کو گھر بھیج دیا گیا. اپنے مطالبات کے حق میں خواتین ٹیچرز کی نعرے بازی. اساتذہ کا کہنا تھا کہ پینشن ہمارا حق ہے، کوئی خیرات نہیں ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. پینشن رولز میں تبدیلی، اسکولوں کی نجکاری پر اساتذہ جلال میں آ گئے. میاں چنو میں مرد اساتذہ کے بعد خواتین ٹیچرز کو بھی احتجاج میں شامل. گورنمنٹ گرلز اسکول کو بند کر کے طالبات کو گھر بھیج دیا گیا. میاں چنو میں اپنے مطالبات کے حق میں خواتین ٹیچرز کی نعرے بازی. پینشن ہمارا حق ہے، کوئی خیرات نہیں. ملتان میں الیکشن کے حوالے سے گہما گہمی جاری. پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈرز رہنما کی روحی سے گفتگو. مزید جانتے ہیں سید زہیب بخاری سے. جی زہیب، کیا تفصیلات ہیں؟ آج بالکل ملک بھر کی طرح ملتان میں بھی جو ہے وہ الیکشنز کے حوالے سے جو ہے وہ گہما گہمی جاری ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے جو ٹکٹ ہولڈرز امیدواران ہیں وہ ان کے ڈیرے جو ہیں وہ بھی آباد ہو چکے ہیں اور ساتھ ساتھ کارکنان بھی جو ہیں وہ الیکشنز کی کمپین کے جو ہے وہ سلسلہ جاری رکھے ہیں. ساتھ ہی جو ہے وہ سابق وزیر اعظم نے بھی جو ہے وہ اپنے آبائی حلقے سے الیکشن لڑنے کا جو ہے وہ اعلان کیا. اس صورتحال میں امیدواران میں کتنا پوٹینشیل ہے اس تمام سطح پہ بات کریں گے. ٹکٹ ہولڈر رہنما اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ملک نہید دھرالا صاحب. دھرالا صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ ایک طرف جو ہے وہ الیکشن کی گہما گہمی بھی جاری ہے، دوسری طرف یسر رضا گیلانی صاحب نے بھی جو ہے وہ اعلان کر دیا اپنے آبائی حلقے سے، تو کیا کہنا چاہیں گے، کتنا پوٹینشیل ہے؟ این 148 سے جب گیلانی صاحب نے الیکشن لڑنے کا باقاعدہ طور پہ اعلان کیا ہے تو یہاں جتنے بھی ورکرز ہیں اور پیپلز پارٹی کے جیالے ہیں ان کے اندر ایک قسم کی ایسے سمجھیں کہ بہت زیادہ آکسیجن ان میں آ گیا ہے، وہ ایکٹیو ہو گئے ہیں. اور گیلانی خاندان ہمیشہ کی طرح، آپ کو پتہ یسر رضا گیلانی ایک برانڈ ہے اور اس نے ملتان کے لیے نہیں بلکہ پورے جنوبی پنجاب کے لیے بہت کام کیے ہیں اور انشاءاللہ وہ الیکشن جیتیں گے. 148 میں جتنے بھی لوگوں سے رابطے ہو رہے ہیں اور ڈیلی بیسس پہ لوگ رابطہ کر رہے ہیں گیلانی صاحب کے ساتھ، جو ناراض لوگ تھے وہ بھی شامل ہونے کے لیے آ رہے ہیں اور انشاءاللہ گیلانی صاحب الیکشن ون کریں گے. کیا سمجھتے ہیں کہ الیکشن جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں؟ ایک طرف پی ڈی ایم کے جو سربراہ تھے مولانا فضل الرحمان وہ کہتے ہیں کہ جنوری میں الیکشنز نہیں ہونے چاہیے، دوسری طرف پیپلز پارٹی بھی جو ہے وہ حصہ رہ چکی ہے، وہ کہتے ہیں کہ پہلے دن سے ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں. تو پیپلز پارٹی کے ساتھ ساتھ آپ تیار ہیں؟ دیکھیں پارٹی تو الیکشن کے لیے تیار ہے لیکن الیکشن کروانا الیکشن کمیشن کا کام ہے. جب الیکشن کمیشن باقاعدہ طور پہ اعلان کرے گا تو
इंशाल्लाह हम रेडी हैं इलेक्शन के लिए। टिकट होल्डर रहनुमा मलिक नहीद दलाला साहब मौजूद थे और उनकी जानिब से यही कहना है कि इलेक्शंस जो है वो इलेक्शन कमीशन ने जो है वो ऐलान किया हुआ है कि जनवरी के आखिर में जो है वो इलेक्शंस करवाएंगे। जहां तक मुल्तान की सूरत की बात है तो कारकुनान जो है वो काफ़ी पुरजोश हैं और वो इंतजार कर रहे हैं कि कब जो है वो इलेक्शन हो। और साथ ही जो साबिक वज़ीर आज़म ने जो अपने हल्के से इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया उससे जो है वो एक कारकुनान में जो है वो पोटेंशियल आया है और उम्मीद कर रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी न सिर्फ इलेक्शन जीतेगी बल्कि। बहुत शुक्रिया सैयद ज़ुहैब बुखारी। मुजफ्फरगढ़ में फ्रॉड से कम कीमत पर जबरदस्ती जमीन खरीदने का केस। चेयरमैन तहरीके इंसाफ की बहन शोहर समेत नैब अदालत में पेश। अदालत में इस्तगासा और मुल्जिमान के वकला की जानिब से दलाइल दिए गए। अदालत ने केस की समाअत 19 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। जज का कहना था कि अगली समाअत डेरा गाजी खान में होगी। आपको अपडेट करें, फ्रॉड से कम कीमत पर जबरदस्ती जमीन खरीदने का केस मुजफ्फरगढ़ में चेयरमैन तहरीक इंसाफ की बहन शोहर समेत नैब अदालत में पेश। अदालत में इस्तगासा और मुल्जिमान के वकला की जानिब से दलाइल दिए गए। अदालत ने केस की समाअत 19 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी है। अगली समाअत डेरा गाजी खान में होगी। आपको अपडेट करते चलें कि फ्रॉड से कम कीमत पर जबरदस्ती जमीन खरीदने का केस। अब रुख करें अहमदपुर शर्किया का। अहमदपुर शर्किया से ताल्लुक रखने वाले रहनुमा तहरीक इंसाफ शहजादा गुज़ीन अब्बासी ने पीटीआई को खैरबाद कह दिया। रहनुमा तहरीक इंसाफ शहजादा गुज़ीन अब्बासी का कहना था कि मैं 9 मई वाक़े की भरपूर मज़म्मत करता हूँ। 9 मई का वाक़या किसी भी मुहब्बे वतन को काबिल कबूल नहीं होगा। ये फौज अगर है तो ये मुल्क है तो हम सब हैं। आने वाले वक्त की सियासत अपने खानदान और दोस्तों की मुशावरत से करूंगा। अहमदपुर शर्किया से आपको अपडेट कर रहे हैं। रहनुमा तहरीक इंसाफ शहजादा गुज़ीन अब्बास ने पीटीआई को खैरबाद कह दिया है। मैं 9 मई वाक़े की भरपूर मज़म्मत करता हूँ। गुज़ीन अब्बासी का कहना है कि 9 मई का वाक़या किसी भी मुहब्बे वतन को काबिल कबूल नहीं होगा। ये फौज अगर है तो ये मुल्क है तो हम सब हैं। रहनुमा तहरीक इंसाफ का ऐसा कहना था। आने वाले वक्त की सियासत अपने खानदान और दोस्तों की मुशावरत से करूंगा। पॉलिटिकल असिस्टेंट मुश्ताक अहमद टवाना का तबादला। एएसी कोर्ट चूठा जाहिद इकबाल गुजर को पीए का इजाफी चार्ज सौंप दिया गया है। चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। साबिक जो मुश्ताक अहमद को सर्विसेज एंड जर्नल एडमिनिस्ट्रेशन रिपोर्ट करने की हिदायत। जाहिद इकबाल गुजर आज पॉलिटिकल असिस्टेंट का चार्ज संभालेंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं। पॉलिटिकल असिस्टेंट मुश्ताक अहमद टवाना का तबादला। एसी कोर्ट चूठा जाहिद इकबाल गुजर को पीए का इजाफी चार्ज सौंप दिया गया है। कोर्ट चूठा में चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। साबिक पीए मुश्ताक अहमद को सर्विसेज एंड जर्नल एडमिनिस्ट्रेशन रिपोर्ट करने की हिदायत है। जाहिद इकबाल गुजर आज पॉलिटिकल असिस्टेंट का चार्ज भी संभालेंगे। जराइम की दुनिया से खबर शामिल करें। मैं आपको कहा बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन। बिजली चोरों के खिलाफ 28 मुकदमा दर्ज। 30 मीटर उतार के कब्जे में ले लिए गए हैं। 30 मीटर को उतार लिया गया है। उज शरीफ, चन्नी घोट, मुबारकपुर और हैदर अजका में कार्रवाई की गई है। मैपको ने भारी जुर्माने भी आयद कर दिए गए हैं। मैपको का बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। बिजली चोरों के खिलाफ 28 मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। 30 मीटर उतार कर कब्जे में ले लिए गए हैं। उज शरीफ, चन्नी घोट और दीगर में कार्रवाइयां की गई हैं। मैपको ने भारी जुर्माने भी आयद कर दिए हैं। मुल्तान पुलिस ने बिनाई से महरूम शख्स के साथ होने वाली नौसरबाजी का मामला हल कर दिया। मुतासरा शख्स ने पुलिस को इतला दी थी कि नौसरबाजी से 30 लाख मालिक का मकान फरोख्त करवाया गया। बिनाई से महरूम शख्स 4 बच्चों का बाप और घर का वाहिद कफील है। मुल्तान पुलिस ने मेरे मामले को खुश असलूबी से हल किया है। आपको अपडेट कर रहे हैं। पुलिस ने बिनाई से महरूम शख्स के साथ होने वाली नौसरबाजी का मामला हल कर दिया। नौसरबाजी से 30 लाख मालिक का मकान फरोख्त करवाया। मुतासरा शख्स का ऐसा कहना है। बिनाई से महरूम शख्स 4 बच्चों का बाप और घर का वाहिद कफील है। पुलिस ने मेरे मामले को खुश असलूबी से हल। अब रुख करे ईसा खेल का। 2 बरादरियों में देरीना दुश्मनी खत्म। नवाब ऑफ कालाबाग मलिक वहीद खान और पीर ऑफ भोर शरीफ साहबजादा ज़ियाउल्लाह की कोशिशों से सिला हो गई।
عیسیٰ خیل کے نواحی علاقہ کلووالا میں صلح کی تقریب ہوئی ہے۔ تقریب میں سابق MP امانت اللہ خان شادی خیل کی بھی شرکت۔ کلو برادری اور بلو خیل برادری میں دوہرے قتل کی درینہ دشمنی چلی آ رہی تھی۔ 2 سال قبل بلو خیل برادری نے کلو برادری کے 2 افراد قتل کیے تھے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، 2 برادریوں میں درینہ دشمنی ہوئی ختم۔ محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن 2023-24 کے پہلے سال کے اعداد و شمار مکمل۔ ڈائریکٹر کی سربراہی میں ٹیم کی شہریوں سے پراپرٹی ٹیکس کی وصولی۔ مزید جانتے ہیں نادر مذہب سے۔ جی نادر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، اگر بات کریں ملتان میں ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ کی تو اس سال جو ہے ملتان ڈویژن کی طرف سے جو پہلی سمائی مالیاتی سال کی جو پہلی سمائی ہے وہ مکمل ہو چکی ہے۔ اس سال جو ہے کیا اعداد و شمار ہے اور جو حکومتی ریونیو میں اس میں کتنے % اضافہ ہوا، اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر ایکسائز انسپیکٹر عبدالمجید نانڈلا صاحب۔ ان سے بات کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں، اچھا سر بتائیے گا اس سال جو ہے کیا کامیابی رہی؟ پراپرٹی ٹیکس بہت مشکل ہیڈ ہے، 1-1 روپیہ اکٹھا کرنا پڑتا ہے۔ ہمارے مشکلات ہیں اس وقت، ہمارے پاس ٹرانسپورٹ نہیں ہے، اسٹاف نہیں ہے، سارا کچھ مشکلات کے باوجود ہمارے ڈاکٹر افتخار بھلی صاحب اور ہمارے ETO صاحبان نے دن رات محنت کر کے اس کا ٹارگٹ جو ہے اچیو کیا ہے، بلکہ اچیو نہیں کیا بلکہ پلس کیا ہے۔ لاسٹ ایئر ہمارا تھا 36 کروڑ ریبیٹ کے ساتھ، اس سال ہم نے 39 کروڑ سے بھی تجاوز کیا ہے، اور اس طرح ہمارا 7% جو ہے ہمارا اضافہ ہے ریبیٹ پیریڈ میں۔ تو ابھی تک جو ہے ہمارا ای پے کے ساتھ 5% چل رہا ہے۔ تو ہماری جو ہے گزارش ہے تاجران سے، شہریوں سے کہ اپنا ٹیکس بر وقت جمع کروائیں اور اپنا قومی فریضہ ادا کریں۔ بہت شکریہ۔ جی بالکل، ان کا کہنا تھا گزشتہ سال کی نسبت اس سال جو کامیابی کی شرح ہے وہ 7% رہی اور حکومتی ریونیو میں بھی تقریباً 7% کا اضافہ ہوا، اور شہریوں سے تاجروں سے گزارش ہے کہ اپنا جو ای پے کے ذریعے ٹیکس ہے جس میں وہ 5% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ ادا کر کے اپنا قومی فریضہ پورا کریں۔ جی نادر، بہت شکریہ، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔